You are watching E-Awaaz TV, Voice of Community. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस शख्स से मुलाकात कराने लगी हूँ, मेरा बहुत दिल से तहे दिल से शुक्रिया उनका कि आपने अपनी मसरूफियत में से, और मुझे पता है कि जिस पोजीशन पे इंसान है पूरी पाकिस्तान और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ है उनसे कांटेक्ट भी रखना है, अपनी उस तमाम मसरूफियत के बावजूद उन्होंने हमें टाइम दिया। जनाब रऊफ हसन साहब हमारे साथ हैं, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पाकिस्तान। क्या करें, प्लीज, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर। नो थैंक यू सर। आपके साथ बैठ के दिल की भड़ास निकालना जो है वो बहुत अच्छा लगता है। थैंक यू वेरी मच, वेरी काइंड। जनाब रऊफ हसन साहब, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इस वक्त मेरे साथ हैं। सर, मैं खुशामदीद कहना चाहती हूँ आपको। बहुत सी चीज़ें जो दाएं बाएं से सुनती हैं, मुझे लगता है जैसे महसूस होता है कि उन चीज़ों में सदाकत नहीं है। पहली बात तो ये कि बहुत से लॉयर्स जो खान साहब से मुलाकात भी हुई, मेरा पहला सवाल उनसे भी यही था, आपसे भी यही था कि आज के दौर में इर्द गिर्द से बाखबर रहना, और कहीं नहीं तो हम अपने टेलीफोन की स्क्रीन से, तो क्या खान साहब को इर्द गिर्द से बाखबर रखने के लिए उनका फ़ोन उनके पास है? क्या उनको न्यूज़पेपर्स प्रोवाइड किए जाते हैं पाकिस्तानी या इंटरनेशनल न्यूज़ से बाखबर रहने के लिए? नहीं, टेलीफोन तो उनके पास नहीं है। उनकी जो खबर हासिल करने का रास्ता है वो हमारे जब लॉयर्स उनको मिलने जाते हैं या उनकी बेगम साहिबा उनको मिलने जाती हैं या कभी कभी एक दो दफ़ा उनकी बहनें उनको मिलने गई हैं, तो ये सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट तरीका है जो कि उनसे जाके बातचीत करती हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये भी है कि उनको एक अखबार भी दिया जाता है रोज़ाना, सो एक्सेस है उनका, लेकिन जो क्रेडिबल एक्सेस है वो, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि जब लॉयर्स जाते हैं या उनकी बेगम साहबा जाती हैं या उनकी बहन जाती हैं, तो वो उसके ज़रिए उनको पता चलता है कि बाहर की दुनिया में क्या हो रहा है। और ये मीटिंग्स बाय द वे रोज़ाना नहीं होती हैं, ये हफ्ते में एक दफ़ा लॉयर्स जाते हैं, मेरा ख्याल एक दफ़ा बेगम साहबा जाती हैं, और जो बहनें हैं उनके जाने के बारे में तो कोई एज़ सच कोई फ्रीक्वेंसी डिटरमिन्ड नहीं है। बहुत शुक्रिया। मगर सर, एक इंसान जो सुबह उठता है, कॉमन रूटीन है कि जो पढ़ने वाले और हालात हाजरा से बाखबर रहने वाले, उनका नाश्ता, उनका दिन ही शुरू नहीं होता जब तक कि वे न्यूज़पेपर को ना देखें। तो इसका मतलब है कोई न्यूज़पेपर, उन हार्ड कॉपीज़ पे कोई उनकी एक्सेस नहीं है, नंबर 1। एंड नंबर 2, अगर कोई न्यूज़पेपर दिया जाता है तो कौन सा न्यूज़पेपर दिया जाता है उनको? मैं आई एम सॉरी, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ये इल्म है कि मेरा ख्याल है कि अब एक न्यूज़पेपर उनको डेली कुछ दिनों से दिया जा रहा है। लाजमी बात है, कोई इंग्लिश का न्यूज़पेपर होगा, डॉन होगा या न्यूज़ होगा या कोई और होगा, मोस्ट प्रोबेबली डॉन होगा। अब उनकी उसमें अपनी पसंद शामिल है कि नहीं है, या वो उठा के कोई एक थर्ड रेट किस्म का कोई अखबार उनके पास डाल देते होंगे जिसमें कि फ्रैंकली खबर नाम की कोई चीज़ होती नहीं है, क्योंकि आजकल तो अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से हमारा जो मीडिया है वो स्पेकुलेशन के ऊपर रोटी कमा रहा है। वो न्यूज़ की वेरासिटी और न्यूज़ के कंटेंट एंड सब्सटेंस के ऊपर रोजी नहीं कमा रहा। सो अनफॉर्चुनेट चीज़ है कि जब जहाँ बाकी भी सारे इंस्टीट्यूशंस डिटीरियरेट हुए हैं, वहाँ मीडिया के डिटीरियरेट होने की खास तकलीफ है हम लोगों को, क्योंकि ये बड़ा अपने आप को रियासत के चौथा सतून गर्दानते थे, लेकिन जो इनके जो अमल है इनका, वो अनफॉर्चुनेटली उस लेवल के ऊपर बिल्कुल नहीं उतरता। सर, जब स्पेकुलेशन की बात हो रही है, और मेरा ख्याल है स्पेकुलेशन जो है वो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को गलत सिमत पे लेके चलती चली जा रही है, और यही वजह है कि आपसे या एक दो लोगों और से बात होती है ताकि हम वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकें, क्योंकि आपका बराह रास्त राब्ता है उनकी लॉयर्स की टीम के साथ भी, उनकी बेगम साहिबा के साथ भी। बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि बैकडोर प्रेशर डाला जा रहा है खान साहब को टू लीव कंट्री, और वो छोड़ देंगे मुल्क को। और क्या वाकई कोई बैकडोर मीटिंग्स हो रही हैं और उन पर कोई प्रेशर्स डाले जा रहे हैं? आरिफ, अभी भी इम्पॉर्टेंट चीज़, जो अहम चीज़, वो ये नहीं है कि प्रेशर डाला जा रहा है या नहीं डाला जा रहा। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि क्या इमरान खान एक ऐसा शख्स है जो किसी किस्म का प्रेशर कबूल करेगा? इसका जवाब मैं बिल्कुल डेफिनेटली दे सकता हूँ कि नहीं, वो किसी किस्म का कोई प्रेशर कबूल नहीं करेगा। एक ऐसा प्रेशर जो कि उसके असूलों को या उसकी जो कमिटमेंट है इस रियासत के साथ, इसके अवाम के साथ, खासकर गरीब अवाम के साथ, उसको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा। जितना मर्जी प्रेशर जिस मर्जी एवेन्यू से डाल लें, वो एक ऐसा शख्स है कि जो ये प्रेशर बर्दाश्त नहीं करेगा। देखिए,
मुझे इतना ज़रूर इल्म है जो मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ कि उनको तरगीब दी गई थी कि वो मुल्क छोड़ के चले जाएं और उनके सारे केसेस वगैरह जो हैं वो फोल्ड अप कर देंगे। अनफॉर्चुनेटली ये एक ट्रेडिशन रही है इस मुल्क में कि लोग आते हैं, मुल्क को लूटते हैं, तबाही करते हैं उसकी, और उसके बाद वो डिपोज होते हैं जब तो डील करते हैं और भाग जाते हैं। खान साहब ने एक ऐसी, ये जो ट्रेडिशन है इसको ख़त्म किया है और उन्होंने कहा है कि ये मेरा मुल्क है, मैं यहीं रहूँगा, जो आपने करना है वो मेरे साथ कर लीजिए। तो मैं आपको यकीन दिलाना चाहूँगा और आपके थ्रू अपने जो नाज़रीन हैं उनको भी यकीन दिलाना चाहूँगा कि फेथ रखिए, ये यकीन रखिए, ये यकीन कामिल रखिए कि आपका लीडर जो है वो अपने असूल कॉम्प्रोमाइज़ करके अपना ज़ाती बेनिफिट कमाने की कोशिश नहीं करेगा आज, कल या परसों या कभी भी फ्यूचर में। मुझे इसका यकीन है जो मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ। बहुत शुक्रिया सर। जो जनाब उमर अता बंदियाल साहब ने अपना आखिरी फैसला किया है और यकीनन पीटीआई ने इसके बारे में केस भी किया हुआ था, नैब की तमाम तरामीम को वापस कर दिया गया है, जिसकी वजह से अब नवाज शरीफ साहब ने तो कहा था कि वो 21 अक्टूबर को वापस आ रहे हैं, मगर अगर तोशा खाना के केसेस और बाकी अदर 26 केसेस खुल गए तो मेरा ख्याल है कि किस तरह से ये मुतासिर करेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? देखिए, अब बंदियाल साहब का अब सेकंड लास्ट डे ऑफ हिज टेन्योर एज चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उनका ये फैसला हमने तो उसको वेलकम किया है, क्योंकि जितनी भी तरामीम हुई थी नैब के ऑर्डिनेंस में वो सेल्फ सर्विंग तरामीम थी। उससे जो रूलिंग करप्ट एलीट थी उनको डायरेक्ट बेनिफिट पहुंचा था। नवाज शरीफ को बेनिफिट पहुंचा था, शहबाज शरीफ को बेनिफिट पहुंचा था, मरियम नवाज को पहुंचा था, शाहिद खाकान अब्बासी साहब को पहुंचा था, जरदारियों को पहुंचा था, वगैरह वगैरह, सब लोगों को, ये जो पाकिस्तान की करप्ट रूलिंग एलीट है इन सारों को बेनिफिट पहुंचा था। और ये तरामीम हुई थी सेल्फ सर्विंग। जब सेल्फ सर्विंग की जाती हैं तो वो जो है वो किसी भी अदालत में वो सस्टेन नहीं कर सकती हैं, क्योंकि अगर एक शख्स जो कि कुछ हालात की वजह से, कुछ मुहरकात की वजह से अगर वो रियासत को लीड करने के रोल में आ जाता है और फिर वो अपने आप को उन जराइम से साफ करने के लिए जो कि उसने अपने अदबार हुकूमत में किए होते हैं, अगर वो ये इस किस्म की तरामीम करेगा तो ये लीगली सस्टेनेबल नहीं होती हैं, बिकॉज इससे उनकी अपनी ज़ात को फ़ायदा पहुंचा। जितनी भी तरामीम हुई थी आरफा बीबी, वो इनकी अपनी ज़ात को फ़ायदा पहुंचाने के लिए ही थी। सो बड़ा वैलिड डिसीजन है, बहुत प्लॉटेबल डिसीजन है कि उन्होंने किया है। लेकिन अब इसमें दो एक जो है वो हिकअप्स हैं। वो एक हिकअप तो ये है कि ये रिव्यू पिटिशन जो है वो मूव हो सकती है। अब बंदियाल साहब जो हैं, ये कल इनका आखिरी दिन है और परसों जो है नए चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो ओथ ऑफ ऑफिस लेंगे। तो ये बेंच जो है बंदियाल साहब के जाने से टूट जाएगा। जो ट्रेडिशन है हमारे यहाँ की, जो रिव्यू पिटिशन है वो उसी बेंच के पास जाती है जो कि बेंच ओरिजिनल जिसने डिसीजन दिया होता है। तो ये इन दिस इंस्टेंस ये रिव्यू पिटिशन उस बेंच तक नहीं जाएगी, क्योंकि बंदियाल साहब की रिटायरमेंट की वजह से वो बेंच टूट जाएगा। तो अब नए चीफ जस्टिस की डिस्कशन है, उनका प्रेरोगेटिव है कि वो क्या नया बेंच बनाते हैं या दो जजेस जो इस बेंच के मौजूद हैं, मंसूर अली खान साहब और इजाजुल एहसन साहब, उनको रिटेन करके एक थर्ड जज जो है वो इंडक्ट करते हैं उसमें, ताकि ये बेंच कंप्लीट हो सके दोबारा 3 का, या लार्जर बेंच बनाते हैं, 5 जजेस का बेंच बनाते हैं। ये अब उनकी डिस्कशन उनकी प्रेरोगेटिव के ऊपर है। तो ये रिव्यू पिटिशन जब मूव होगी उसका फैसला जो है वो उस बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर वो बेंच जो है वो लॉ की बेसिस के ऊपर, कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिस के ऊपर डिसाइड करेगा, फिर तो ये जजमेंट जो है ये रिटेन होनी चाहिए। लेकिन अगर और मुहरकात जो हैं वो इन प्ले आते हैं तो फिर कुछ भी हो सकता है, ये डिसीजन रिवर्स भी हो सकता है। वी होप एंड प्रे। मैंने आज अपने ट्वीट पे खासकर नए चीफ जस्टिस को मुखातब करके कहा है कि हमें उम्मीद है और हमारी दुआ है कि आप जस्टिस की साइड के ऊपर खड़े हुए नजर आए। तो अगर वो जस्टिस की साइड के ऊपर खड़े हुए नजर आना चाहेंगे, फिर तो ये जजमेंट जो है ये इसको रिवर्स करने के कोई वजह नहीं है। लेकिन देखना पड़ेगा, इंतजार करना पड़ेगा कब रिव्यू पिटिशन आती है, क्या बेंच बनाया जाता है और क्या वो फैसला देता है। बहुत शुक्रिया सर। मेरा अगला सवाल ये है कि इलेक्शन के हवाले से बात हो रही है कि इलेक्शन, पीटीआई शुरू से ही कह रही है कि इलेक्शन होने चाहिए।
کیا وجہ ہے کہ امریکن جو لیڈنگ امریکنز ان پاکستان ہیں، ظاہر پرائم منسٹر کو ملے، چیف آف آرمی اسٹاف کو ملے، الیکشن کمیشن کے جو سے کیوں ملاقات کرتے ہیں؟ کیا وہ انفلوئنس کرنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ ابھی میں ایک اور چیز دیکھ رہی تھی، جو ایک سابق ممبر پارلیمنٹ ہیں، انہوں نے ایک بیان دیا ہے، سابق ایم این اے محمود مولوی صاحب، انہوں نے بیان دیا ہے کہ اسٹیبلش اور امریکہ نے مل کر عمران خان کی حکومت گرائی۔ میرے گھر پر امریکی قونصل جنرل نے کہا کہ عمران خان کو ہم زیادہ دیر چلنے نہیں دیں گے۔ اور کل بھی میں بلکہ امریکہ کی ایک سٹیٹمنٹ واشنگٹن سے دیکھ رہی تھی، جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان میں فیئر الیکشن ہونے چاہیے، فیئر اینڈ فری الیکشن ہونے چاہیے، اور ہیومن رائٹس کے بارے میں انہوں نے بات کی۔ اور یہ لوگ چیئرمین جو ہیں ہمارے الیکشن کمیشن، ان کو جا کے کیوں ملتے ہیں؟ کیا پریشرز ہیں؟ یہ محمود مولوی صاحب جو ہیں جی، ذرا تھوڑا سا ان کو ڈسکرائب کر لیتے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی کے ایم این اے تھے، اور یہ ان لوگوں میں سے ہیں جو کہ اریسٹ ہونے کے بعد جنہوں نے اپنا قبلہ بدلا ہے اور انہوں نے پارٹی چھوڑی ہے۔ تو یہ پارٹی میں اب نہیں ہیں، یہ اب تو خیر کوئی بھی اسمبلی میں نہیں رہا کیونکہ اسمبلی کے ٹینیور ختم ہو چکے ہوئے ہیں، لیکن یہ پارٹی سے نکل گئے تھے۔ اس کے بعد ان کا یہ بیان آنا جو انہوں نے ایٹریبیوٹ کیا ہے ٹو دی امریکن کونسل جنرل ان کراچی، تو یہ بڑا میننگ فل ہے، لیکن اس میں کوئی نئی چیز نہیں ہے، کیونکہ intercept.co کے بعد نے وہ سائفر تھا، اس کے کانٹینٹس کو پبلک کر دیا ہوا ہے، اور اب سب کے نالج میں ہے یہ کہ جی وہ سائفر تھا، وہ سائفر میں کیا لکھا ہوا تھا، کیا کانٹینٹس تھے، کیا دھمکی دی گئی تھی، اور اس پھر دھمکی کے اوپر کس طریقے سے عمل کیا گیا۔ یہ سب چیزیں جو ہے اب پبلک ڈومین میں ہیں اور وہ اسپیکولیشن سے بیونڈ ہے۔ تو یہ اپنی جگہ ایک ہے۔ اب رہا یہ کہ چیف الیکشن کمشنر کو دیکھیے، عرفہ میں تو ان کو چیف الیکشن کمشنر کہتے ہوئے خود شرم محسوس کرتا ہوں۔ یہ چیف الیکشن کمشنر نہیں ہے، یہ چیف فراڈ کمشنر ہے۔ اور اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، ان کی ججمنٹ حالانکہ 3 مہینے لیٹ آئی ہے، ایسے came 3 months too late، لیکن اس میں انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کیا ہے، یہ انہوں نے کانسٹیٹیوشن کی توہین کی ہے، اور یہ گلٹی ہیں، یہ مجرم ٹھہرائے گئے ہیں اس ججمنٹ میں۔ کنسیکوینٹلی کوئی بھی ایک لا ابائڈنگ حکومت ہوتی تو اس کو فوری طور کے اوپر سیک کیا جاتا، اس کے اوپر آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ چلایا جاتا۔ لیکن ہو کیا رہا ہے ہمارے ملک میں کہ جتنے بھی لائک امریکن ایمبیسڈر ہے یا برٹش ہائی کمشنر ہے، وہ اس کنٹیمنر آف کانسٹیٹیوشن کو کال آن کر رہے ہیں۔ ان کی اسٹیٹمنٹس کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جاتے ہیں جب تو ان کو کہتے ہیں کہ آپ کو وقت کے اوپر فری فیئر اینڈ مطلب ٹرانسپیرنٹ الیکشنز جو وہ کروانے ہیں، لیکن اندر خانے کیا بات ہو رہی ہے یہ اسپیکولیشن ہوگی، میں اس میں نہیں پڑھوں گا۔ لیکن جو پاسٹ میں پچھلے 1.5 سال 2 سال میں جو ملک اس کے ساتھ کیا گیا ہے، اسٹارٹنگ ود سائفر اینڈ پوسٹ سائفر ٹائم پیریڈ میں جس طریقے سے حکومت خان صاحب کی گرائی گئی ہے، تو میں فیل کرتا ہوں کہ ان کے جو کہے ہوئے الفاظ ہیں ان کے اوپر کم از کم میں تو بلیو نہیں کروں گا۔ سو اندر خانے جو ہیں وہ میں نے اس کے اوپر امریکن ایمبیسڈر کے وزٹ کے اوپر اور برٹش ہائی کمشنر وزٹ دونوں کے اوپر ٹویٹس کی تھی، اور وہ ٹویٹس نے خاصی ٹریکشن آئی ہے، اور وہ لوگوں نے اس کے نیچے اگر آپ کامنٹ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس وقت لوگ کیا فیل کرتے ہیں ان وزٹس کے بارے میں۔ تو ان کو نہیں جانا چاہیے تھا، یہ جائے بغیر بھی اسٹیٹمنٹ دے سکتے تھے۔ اگر یہ جو ان کا کہنا میں مان لوں تو یہ اسٹیٹمنٹ تو یہ کہیں بھی میڈیا کو بلا کے دے سکتے تھے کہ وی ارج دی چیف الیکشن کمشنر to hold free, fair and transparent elections and in time within 90 days as stipulated in the Constitution of Pakistan. لیکن انہوں نے مناسب سمجھا کہ اس کے اوپر کال آن کرے ایک ایسے شخص کے اوپر جو کہ کنٹیمپٹر آف کانسٹیٹیوشن ڈکلیئر ہو چکا ہوا ہے، جس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ سو یہ ایک پیراڈاکس ہے، ایک ٹریوسٹی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حالات کس طرف بڑھتے ہیں۔ الیکشنز دوسرا آپ کا جو پارٹ تھا سوال کا کہ الیکشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یہ نہیں تو میں پچھلے بھی 1-2 پروگرامز میں آپ کے ساتھ کہہ چکا ہوں، میری اپنی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ وقت کے اوپر الیکشن تو بالکل نہیں ہوں گے۔ کب ہوں گے
میری اس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ الیکشنز اس وقت ہوں گے جبکہ یہ عمران خان کی پولیٹیکل پارٹی کو کمپلیٹلی لیکویڈیٹ کر چکے ہوں گے اور 1% بھی پاسبلٹی نہیں ہوگی کہ وہ الیکشن جیت سکے یا ایون سائزبل نمبر آف سیٹس حاصل کر سکے. لیکن اس وقت تک کی سچویشن 5 دن پہلے تک کی سچویشن یہ ہے کہ جو بھی الیکشن یہ کرواتے ہیں وہ لوکل باڈیز کا الیکشن ہو یا ادروائز الیکشن ہو یا بائی الیکشن ہو, وہ سب پی ٹی آئی جیت رہی ہے. ابھی استور میں آپ دیکھ لیجیے الیکشن کیا ہوا ہے, 5 دن سے اس کے ریزلٹس جو ہیں وہ ہولڈ کر کے بیٹھے ہوئے چیف الیکشن کمشنر انڈر پریشر اور ادروائز آئی ڈونٹ نو. سو اب یہ دستور ہے کہ کانسٹیٹیوشن نام کی کوئی چیز پاکستان میں نہیں ہے, رول آف لا نام کی کوئی چیز پاکستان میں نہیں ہے, ڈنڈے کے اوپر حکومت چل رہی ہے اور وہ ڈنڈا جس طرف لہرایا جاتا ہے اسی طرف ڈائریکشن ہو جاتی ہے. یہ سب لوگ جو ہیں ان کی آرٹیفیشل کی دمیں انہوں نے لگا لی ہیں اور اس کو ویک کرتے ہیں اور پیچھے چلے جاتے ہیں. یہ ہے اس وقت پاکستان کی سچویشن, کیا کہا جائے. بہت شکریہ. اللہ کرے کہ لوگ اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں, اور میں صرف اتنا کہتی ہوں کہ پلیز ایزیوم نہ کریں چیزوں کو, اور اس میں میرا خیال ہے کیوس بڑھے گا. سر, خان صاحب کی حکومت آتی ہے 2018 میں, اس کے بعد کووڈ آ جاتا ہے. کووڈ میں جو پاکستان میں میئرز دیے گئے تھے پوری دنیا میں ان کو سراہا بھی گیا, یعنی تیسری دنیا کا ملک اور ترقی پذیر ملک پوری دنیا میں اس کو, اور میرا خیال ہے بل گیٹس نے بھی اس کے بارے میں بہت کچھ کہا, بہت سے لوگوں کے سوالات تھے. مگر آج یورپ اور نارتھ امریکہ کووڈ اور کووڈ کے بعد جو انفلیشن ہے اس کا شکار ہے. مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ اس وقت پاکستان کی معیشت مکمل طور پہ مفلوج ہے. اتنی بار IMF سے قرضہ لیا. شمشاد اختر صاحبہ وزیر خزانہ ہماری, شی از اے ویری ٹیلنٹڈ وومن, ویری ٹیلنٹڈ چوائس. آپ نے بھی اپنا تھوڑی مایوسی کا اظہار کیا کہ پاکستان کی جو اکنامک کنڈیشن ہے وہ کوئی اتنی اچھی کنڈیشن نہیں ہے. تو واٹ ڈو یو تھنک کہ اگر کل کلاں کو تحریک انصاف جیت جاتی ہے اور ملک کی اکنامک سچویشن اتنی بیڈ ہے, تو میرا خیال ہے آپ لوگوں کو تو بہت سارے چیلنجز ہوں گے. آپ پرائسز کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے, کسی IMF کا اتنا دباؤ ہے, آپ تیل پانی کی قیمت کوئی کم نہیں لا سکیں گے. تو ان چیلنجز کو سے نبرد آزما ہونے کی کیا اسٹریٹجی ہے اور کیا فیل کرتے ہیں آپ؟ یہ آپ کا بڑا ہی اہم سوال ہے, اور یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا کہ جواب دینا بڑا مشکل کام ہے, اور شاید ایک قسط میں اس کا جواب بھی نہ دیا جا سکے, کیونکہ یہ جو ہے پرابلم جو ہے یہ ایکچولی لیئرز اپون لیئرز آف پرابلم ہے, ایک پرابلم نہیں ہے. اکانومی جو اس وقت پاکستان کی ہے, پاکستان جس فیز سے گزر رہا ہے, میرا خیال ہے کہ وہ الفاظ میں ڈسکرائب نہیں کیا جا سکتا. ایک ایسا ملک جو کہ اپنے عوام کو کوئی ریلیف نہ پہنچا سکے, اب وہ حکومت کوئی عوام کو ریلیف نہ پہنچا سکے بغیر جو لینڈرز ہیں ان کی اپروول کے, اور وہ لینڈرز اس موڈ میں نہ ہوں کہ غریب عوام کو کسی قسم کا ریلیف پہنچایا جائے, تو میرا خیال ہے کہ اس حکومت کو مستعفی ہو جائیں تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. لیکن جو چیز نظر آ رہی ہے ایک آن دا فیس آف اٹ, وہ یہ ہے کہ جی پاکستان کے ایسٹس جو ہیں وہ لیکویڈیٹ کیے جائیں گے, وہ PIA ہو یا وہ پاکستان اسٹیل مل ہو یا وہ 185 پلس پبلک سیکٹر انسٹیٹیوشنز ہوں جو کہ لاس میکنگ ہے. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ مارگیجز تو بہت ہو چکی ہوئی ہیں, آپ کے ہائی ویز, آپ کی موٹر ویز سب مارگیج ہو چکے ہوئے ہیں. اب آپ کے ایئرپورٹس جو ہیں ان کو بھی مارگیج کرنے کی کوشش ہو جا رہی ہے. وہ نیو یارک میں جو ہمارے پاس ایک بڑی پرانی بلڈنگ ہے جو کہ ایک قسم کی لینڈ مارک ہے پاکستان کی ریاست کا, اس کو بھی لیکویڈیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ہو جائے گا. تو مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے جی کہ یہ پاکستان کے ایسٹس کو لیکویڈیٹ کر کے کچھ بیلنس جو ہے وہ کریٹ کریں گے, اور کلیم یہ کریں گے کہ ہم نے پاکستان کی ہم نے ایک اکنامک ٹرن اراؤنڈ جو ہے وہ کی ہوئی ہے. لیکن یہ اکنامک ٹرن اراؤنڈ جو ہے, اگر آپ نے کو 5 بلین یا 10 بلین یا 15 بلین اکٹھے بھی کر لیے تو وہ آپ کے 4-6 مہینے میں انٹرسٹ پے کرنے میں بھی گزر جائیں گے. سو لانگ ٹرم کوئی ایز سچ پلاننگ بھی نہیں ہے, اور لانگ ٹرم جو ہے اس وقت اس کا سلوشن بھی نہیں ہے. IMF کے پاس جانا میری ذاتی ادنا رائے میں وہ بھی کوئی سلوشن نہیں ہے, کیونکہ اس کے ساتھ جو اسٹرنگس لگتی ہیں, اگر ہائپوتھیٹیکلی جو آپ نے فرمایا کہ عمران خان صاحب دوبارہ پرائم منسٹر بنتے
जानते हैं, तो उसके साथ जो स्ट्रिंग्स लगती हैं, इस हुकूमत ने तो वो स्ट्रिंग्स कबूल कर ली हैं, वो कंडीशनैलिटीज कबूल कर ली हैं, लेकिन अगर मैं अपने लीडर को पहचानता हूँ, जानता हूँ, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि वो इन स्ट्रिंग्स के साथ किसी किस्म का लोन जो है वो कबूल नहीं करेगा, क्योंकि जो ही वो आएंगे उसकी सबसे पहली प्रायोरिटी जो होगी वो होगा गरीब आवाम को रिलीफ प्रोवाइड करना, और IMF की कंडीशनैलिटीज के साथ वो नहीं कर सकता। अभी आज मेरा ख्याल है रात को पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत प्रोजेक्टेड है कि जी 16 रुपए लीटर और बढ़ेगी। मैं तो अपनी गाड़ी में बैठते हुए डरता हूँ भारपा बीबी फ्रैंकली, क्योंकि ये नहीं समझ आती कि कहाँ से आप पेट्रोल डलवाएंगे, पेट्रोल डलवाएंगे। तो हम मतलब अपना जो कोई हम कभी कोई ड्राइव पे निकल गए तो वो चीजें बिल्कुल अब हमारी लाइफ से बाहर निकल चुकी हुई हैं। आप सिर्फ नेसेसिटी ड्रिवन जो है वो आप गाड़ी इस्तेमाल कर सकते हैं, और वो भी मेरा ख्याल है कि अनकरीब मैं तो सोच रहा हूँ कि साइकिल ले लूँ अगर इस मुल्क में मौसम की हालत कुछ बेहतर होती। सर्दियों में तो हो सकता है, गर्मियों में बड़ा मुश्किल काम हो जाता है मेरे लिए। तो मेरा ख्याल है कि हम सबको अपनी अपनी कारों से साइकिल के ऊपर मुंतकिल होना पड़ेगा। तो बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि खान साहब जब आएंगे तो आउट ऑफ द बॉक्स कोई सोल्यूशन जो है वो लेना पड़ेगा, और मैं आगाह हूँ कुछ चीजों से, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो शेयर नहीं कर सकूंगा। वो जिन चीजों से आगाह हूँ वो ये कि उस वक्त उनके दिमाग में क्या वो प्लान है जो कि इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि वो प्लान जो है वो IMF या किसी और लेंडर के थ्रू नहीं जाता। वो आपको रेस करना पड़ेगा, आपको एक कैपिटल जो है वो पाकिस्तान के लिए रेस करना पड़ेगा, और वो एक परसिस्टेंटली वो कैपिटल रेस करना पड़ेगा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, क्योंकि जब तक ये मुल्क अपने कर्जे जो है उनसे छुटकारा हासिल नहीं करता उस वक्त तक ये जेन्युइन वेलफेयर स्टेट बन ही नहीं सकता। तो मैं जानता हूं प्रायोरिटीज को बिल्कुल, लेकिन इसके साथ आपके सवाल के दूसरे या तीसरे हिस्से का जवाब जो ये है कि हाँ बहुत चैलेंजिंग है, बहुत पिटफॉल्स है इसमें। कोई आम जो कैलिबर का बंदा है वो शायद ये चैलेंज कबूल करने से घबराए बल्कि कांपे, लेकिन मैं अगर अपने लीडर को जानता हूं तो वो ही इज एट हिज बेस्ट व्हेन फेस्ड विद सच चैलेंजेस। कोविड का जिक्र आपने किया है, मुझे वो शोर शराबा याद है आज तक, जबकि हमारी तमाम पॉलिटिकल जो राइवल्स थे वो ये जो चीफ मिनिस्टर सिंध का होता था और इधर बाकी हर जगह में कि जी हमें मरवा देगा ये लीडर, हमें ये तबाह कर देगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन इस शख्स ने एक ही बात की थी कि मैंने अपने गरीब से उसका रोजगार नहीं छीनना, मैंने अपने मजदूर से उसका रोजगार नहीं छीनना, और वो अपनी कमिटमेंट पे कायम रहा। और देखिए कि पाकिस्तान टर्न्ड आउट टू बी वन ऑफ द 2 or 3 बेस्ट परफॉर्मिंग कंट्रीज इन कॉम्बैटिंग कोविड। तो ये देखिए ये है डिटर्मिनेशन है, पर इसको आप हिस्टोरिकली भी देख सकते हैं। जब वो शौकत खानम के लिए निकला तो कहते थे पागल हो गया है, वो आपका वहां ये नमल के लिए निकला तो पागल हो गया है। क्रिकेट वर्ल्ड कप 92 में जब टीम लेके गया, जो टीम हमारी अनफॉर्चुनेटली इंजरीज का शिकार हो गई थी, तो तब भी वो रमीज राजा की आप बातें सुने, वो कहते थे हम कहते थे स्किपर पागल हो गए। तो ये है वो डिटर्मिनेशन जिसको आप अल्फाज में डिफाइन नहीं कर सकते, लेकिन मुझे यकीन है कि अगर वो आएंगे और हमें वापस आते हैं अगर as Prime Minister of the country, so let me assure you, he will be far more determined than he was the last time he was the Prime Minister of this country. और अवाम की मदद से, अच्छी पॉलिसीज की मदद से, एक अच्छी टीम की मदद से आई एम श्योर कि हम मसाइल के ऊपर काबू पाने में कामयाब हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया सर। मैं ना जब खान साहब को, मुझे याद है कि मैं जब निकला करती होती थी, हम चेंज चाहा करते होते थे, खान साहब ने तालीम बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ी, बाहर के सिस्टम्स को देखा था। इस वक्त जो कुछ भी चल रहा है, क्या आपकी कोई शेडो मिनिस्ट्रीज हैं जो वॉच करें कि एक्चुअली मिनिस्ट्रीज क्या कर रही हैं, और अगर ये सोल्यूशन ना हो तो क्या सोल्यूशन हो सकता है? यानी वो लोग जो बाहर से पढ़े लिखे हैं, बाहर के सिस्टम्स को जानते हैं, वहाँ इन पावर जो गवर्नमेंट होती है और जो ऑपोजिशंस होती हैं उनके पास शेडो मिनिस्टर्स होते हैं, क्या पाकिस्तान में ये रिवाज और रुझान है कि नहीं? देखिए, ट्रेडिशन तो शेडो कैबिनेट की नहीं रही हुई, लेकिन हमारे पास जो लोग हैं जो कि इस वक्त अनफॉर्चुनेटली ज्यादातर तो लोग या जेलों में हैं और या वो अंडरग्राउंड है, तो ऐसा कोई थिंक टैंकिंग हो नहीं सकती है, वो कंसल्टेटिव सेशंस उस किस्म के हो नहीं सकते। जूम ही एक मैकेनिज्म अवेलेबल है जिसके ऊपर हम कभी बैठते हैं, कभी बात करते हैं, तो लोग मौजूद हैं।
लोग मौजूद हैं, लेकिन मैंने कहा ना कि आपको होन करना पड़ेगा। हमें नहीं पता कि आज 1 महीने के बाद हम हुकूमत में आते हैं, 1 साल के बाद आते हैं, इलेक्शंस कब होते भी हैं कि नहीं होते हैं। तो ये सारे जो इम्पॉन्डरेबल्स हैं, इस वक़्त हम डेफिनिटिवली कुछ नहीं कह सकते कि जी इस तरीके से मामलात आगे चलेंगे या इस तरीके से चलेंगे। लेकिन जब भी चांस मिलता है दोबारा हुकूमत में आने का, तो उस वक़्त के हालात के मुताबिक देखना पड़ेगा कि जी मसाइल क्या हैं, और उस वक़्त के हालात के मुताबिक ये डिटरमिन करना पड़ेगा कि इसके पॉसिबल सॉल्यूशंस क्या हैं और क्या-क्या एवेन्यूज़ हम इस्तेमाल कर सकते हैं। बिल्कुल हमारे पास फाइनेंस में लोग हैं, बिल्कुल हमारे पास इंडस्ट्रीज़ में लोग हैं, और भी सारे सेक्टर्स में फ्रैंकली आई कैन सी पीपल जो कि प्रिपैरेटरी वर्क जो है वो कर रहे हैं, आपस में डिस्कशंस वगैरह भी उनकी होती हैं, स्मॉलर ग्रुप्स में सब कुछ होता है। तो एक किस्म का मैं कह सकता हूँ कि यस, there is a potential shadow cabinet which is available in PTI at this moment in time. Lekin it's much too early to make any credible projections, that this is the way things are going to be, and this is when we are going to come into power, and this is before that, this is when elections are going to be held. All those things fall into the domain of imponderables. I think सबसे important चीज ये है कि elections कब announce होते हैं. Elections जब announce होंगे तो बहुत सारी चीजें जो हैं वो खुद खुल के आपके सामने आ जाएंगी, और आप देख देंगे कि जी कौन-कौन से potential हमारे लीडर होंगे जो कि कैबिनेट का हिस्सा बनेंगे, और वो फिर इस मुल्क को जो इसके मसाइल हैं उसमें से निकालने की कोशिश करेंगे. मैं आपको इस एक चीज का यकीन दिला सकता हूं कि देयर विल बी लॉट्स ऑफ न्यू फेसेस, और it's going to be a very young looking talented cabinet that will be entrusted with the task of rescuing this country from the brink of disaster. कि अल्लाह करे कि दोबारा मौका मिले तो प्लीज खान साहब को उन लोगों के उनके गिर्द मत गैदर होने दीजिएगा जो उनको बिल्कुल ब्लाइंडेड कर लें और ना किसी से मिलने दें, और ना मतलब अल्लाह करे कि वो आप फैसला ज़रूर करें. एक सवाल, इलेक्शन कमीशन ने ना अपना बड़ा फेयर होने का चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने शो किया. जनाब काकड़ साहब ने एक अपॉइंटमेंट की थी और जिसको अपॉइंट किया था वॉज वेरी क्लोज टू जनाब नवाज शरीफ साहब. तो इलेक्शन कमीशन ने कल का उनका एक बयानिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि जो पॉलिटिकल पर्सनालिटीज़ हैं जिनकी इंक्लिनेशन है टुवर्ड्स एनी पार्टी, तो उनकी अपॉइंटमेंट ना की जाए. वाज इट अ ढकोसला या वाज इट कि भाई इलेक्शन कमीशन बड़ा न्यूट्रल है? देखिए, केपी में मेरा ख्याल है या किसी और प्रोविंस में अभी ऑर्डर हुआ था जी कि चीफ सेक्रेटरी को रिमूव कर दें. तो अगर वो जेन्युइन होते तो वो ये स्टेटमेंट देने की बजाय वो उन लोगों के जो कि इस वक्त बल्क ऑफ द पीपल आर अलाइंड विद पीएमएलएन, जितनी भी फेडरल कैबिनेट है उसमें बल्क ऑफ द लोग जो हैं वो पीएमएलएन के साथ के अलाइज हैं, तो वो ये धमकी देने की बजाय वो भी उस चीफ सेक्रेटरी को जैसे रिमूव किया था, और ये उनकी पावर्स में है, और ये ना सिर्फ उनकी पावर में है बल्कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है चीफ इलेक्शन कमिश्नर कि वो लोगों को अपने ओहदों पे काम ना करने दें जो कि जो लोग पॉलिटिकली अलाइंड हैं. तो इस वक्त सारी कैबिनेट जो है वो पॉलिटिकली अलाइंड है. बल्क ऑफ देम एज आई सेड आर अलाइंड विद पीएमएलएन. बहुत सारे लोग पीपल्स पार्टी के साथ अलाइंड है, कुछ जेयूआई के साथ अलाइंड है. तो यही वो 3 क्रिमिनल पार्टीज हैं जिन्होंने इस मुल्क को इस नहज तक पहुंचाया हुआ है. तो ये क्यों नहीं, ये धमकी देने की बजाय एक्ट क्यों नहीं करते? निकालें उनको, कहें जी कि ये बंदा जो है ये कैबिनेट में ये बंदा जो है ये इस तरीके से ये पॉलिटिकली अलाइंड है, तो ये कैबिनेट का हिस्सा नहीं बन सकते रूल्स के मुताबिक. जो केयर टेकर गवर्नमेंट है आप उसके रूल्स पढ़ लीजिए कि उसमें किस किस्म के लोगों को शामिल किया जा सकता है, किस किस्म के लोगों को शामिल नहीं किया जाना चाहिए. सो ये होक्स है बीबी, ये कोई इसका कोई इट हैज नो मीनिंग एट ऑल. वो इट्स प्लेइंग टू द गैलरी कि जी मैं बड़ा ये हूं तो मैं बड़ा वो हूं, तो एक्चुअली वो तो नहीं है. इस वक्त तो वो कंटेम्नर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है जिनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए. अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर रहे और अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए. मेरा लास्ट क्वेश्चन जो आपसे है, नवाज शरीफ साहब वापस तशरीफ ला रहे हैं और जब ये नया पंडोरा बॉक्स भी खुल गया कि तोशाखाना के केसेस, तो क्या नवाज शरीफ साहब को अरेस्ट कर लिया जाएगा? एक तो मैं ये पूछना चाहती हूँ, और एक मैं पूछना चाहती हूँ कि इलेक्शन, पीटीआई ने हमेशा कहा इलेक्शन हो इलेक्शन हो इलेक्शन हो. अब तो बिलावल भुट्टो साहब भी फरमा रहे हैं कि इलेक्शन होना चाहिए. वेयर एज लगता ये है कि डॉलर की कीमत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की कोशिशों और काविशों से, और काकड़ साहब उनकी बड़ी अच्छे तरीके से वकालत भी कर रहे हैं, डॉलर कंट्रोल हुआ,
جو اسمگلنگ تھی وہ کنٹرول کر دی، کیونکہ پاکستان میں جو غریب آدمی ہے وہ تو اپنی سوسائڈ کر رہے ہیں، اپنے بچوں کو مار رہے ہیں، کیونکہ کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، بجلی کے بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. تو اگر چیف آف آرمی اسٹاف نے یہ سب کچھ کنٹرول کر لیا، ایک کہاوت ہے آؤٹ آف سائٹ اینڈ آؤٹ آف مائنڈ، تو اگر لوگوں کو روٹی ملنا شروع ہو گئی تو ڈو یو تھنک کہ وہی ضیاء الحق والا سسٹم چلے گا اور 10 سال پھر یہ سسٹم ایسے ہی رگڑا کھاتا رہے گا؟ ضیاء الحق والا سسٹم جو تھا نا بیسیکلی عارفہ بی بی، وہ تھا پاکستان کو سوویت یونین کے خلاف لڑائی میں پلنج کر کے پاکستان کی تباہی کا آغاز کرنے کا سسٹم تھا. تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان اب اتنی سخت ہے پاکستان میں کہ وہ کسی اور لڑائی کا حصہ بن سکے. لیکن جیسا کہ پہلے بھی شاید میں نے 1-2 دفعہ ڈسکس کیا ہوا ہے کہ مجھے جنگ کے بادل جو ہے نا اس خطے کے اوپر منڈلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ امریکہ بہادر کی انسٹرکشنز کے اوپر اگر ضرورت پڑی تو پاکستان کو جنگ میں دھکیلا جائے گا، اور وہ پاکستانی کی تباہی کا، جیسے کہ پچھلی 2 جنگیں سوویت یونین کے خلاف اور ٹیررزم میں جو پاکستان جو ہے امریکہ کا پارٹنر بنا تھا، اس نے پاکستان کی تباہی کی ہے. تو یہ جو جنگ ہوگی نا، یہ پاکستان شاید گاڈ فوربیڈ سروائیو نہ کر سکے. تو یہ ہمیں ہر قدم اپنا دیکھ بھال کے اٹھانا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ ہم پاکستان کو کس طرف جو لے جا رہے ہیں. باقی اگر آپ جو فرما رہی ہیں وہ ٹھیک ہے کہ جی اگر ڈنڈے کے زور کے اوپر کچھ عرصے کے لیے تو یہ سارا کچھ کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ جو پروسیس ہوتا ہے، کریکشن پروسیس جو ہوتا ہے، یہ سسٹینیبل نہیں ہوتا. یا تو آپ یہ فیصلہ کر لیں کہ یہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے ملک چلانا ہے ڈنڈے کے زور کے اوپر، اور جو ہمارے جو ماشاء اللہ جو پالیٹیشینز ہیں، میں پھر ریکمینڈ کروں گا ان کو بارڈر کے اوپر بھیجتے ہیں، وہ ملک کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. تو یہ ایکسچینج آف رسپانسبلٹیز کر لیجیے، میرا خیال ہے شاید حالات بہتر ہو جائیں. اور تو کوئی نہیں ہے، کیونکہ جو کام حکومتوں نے کرنا ہے، الیکٹڈ حکومتوں نے کرنا ہے، الیکٹڈ حکومت ہی کوئی نہیں آ رہی ہے الیکشنز کروانے کے نتیجے، کوئی مطلب ہمیں کوئی ابھی پاسبلٹی نظر نہیں آ رہی ہے. اور رہا کہ نواز شریف کا واپس آنا جو آپ نے کہا ہے، میں تو پہلے بھی کہا ہے شاید اور اب بھی کہتا ہوں کہ مجھے تو وہ واپس آتے نظر نہیں آ رہے. اور یہ جو نیب کی امینڈمنٹس جو بندیال صاحب نے تھرو آؤٹ کی ہیں، اب دیکھنا، جیسا کہ پہلے ڈسکس ہوا ہے، اس کو دیکھنا پڑے گا کہ کیا وہ ریویو پٹیشن میں یہ سسٹین ہوتا ہے ڈیسیژن کا نہیں ہوتا. تو اس کے اوپر میرا خیال ہے کافی حد تک ڈیپینڈ کرے گا نواز شریف صاحب کا آخری فیصلہ کہ انہوں نے آنا ہے کہ نہیں آنا، اور آنا ہے تو کب آنا ہے. ان حالات میں جو اس وقت بن گئے ہیں، ان حالات میں تو مجھے وہ واپس آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اور اگر یہ ریویو جو ہے یہ نہیں کامیاب ہوتا اور یہ ججمنٹ جو ہے یہ ریٹین ہوتی ہے، تو پھر میں یہ کہوں گا کہ وہ نہیں واپس آئیں گے. بڑا آسان ہے یہ کہنا کہ جی میں بڑا اسٹرانگ ہوں، مگر آف کورس پاکستان از آلویز رولڈ بائی امریکہ، اور ہر لیڈر نے کچھ نہ کچھ کیا. بھیجتے ہیں یہ بیٹھے ہوئے ہیں اپنے اپنے، وہاں جا کے دیکھیں وہاں کیا، یہ انہوں نے وہاں بھی کرپشن شروع کر دینی ہے، یہ وہاں بھی اپنی وہاں تلاش کر لیں گے کہ کس طریقے سے پاکستان کی بجلی اٹھا کے انڈیا کو بیچنا شروع کر دیں گے. It's an incredible sort of یہ مائنڈ ہے کہ اس طرف چلتا ہے، صرف الٹی طرف چلتا ہے، سیدھی طرف نہیں چلتا. اگر سیدھی طرف چلتا ہوتا تو یہ ملک کہاں ہوتا؟ The rising star of Asia of the 60s، عارفہ بی بی، the rising star of Asia، جس کو چین نے ایمولیٹ کیا ہمارے 5-year پلان کو، جسے ساؤتھ کوریا نے ایمولیٹ کیا. The best airline, virtually the best airline of the world, PIA. Just look at the state of that airline. اس نے اپنے جہاز گراؤنڈ کر دیے، اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، اس کے پاس پیسے نہیں ہے کہ وہ تنخواہ دے پائے. تو یہ اپوائنٹمنٹ ساری پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس ہوئی نا، کرپشن تو یہاں آئی نا، پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس. It's a classic case of how to destroy a country. That's it. مگر بس آخری ایک لائن مجھے آپ سے چاہیے کہ کس کی طرف بلاول بھٹو صاحب اس 16 مہینے میں امریکہ سے بڑی ملاقاتیں انہوں نے کی، مگر امریکہ کا کرا اگر فیئر اینڈ فری الیکشن کی بات کر رہے ہیں تو وہ کس کو پک کریں گے؟ ڈو یو تھنک دے آر گوئنگ ٹو پک؟ کیونکہ عمران خان صاحب نے تو ملک کا فائدہ چاہنا ہے، اینڈ دے نیور وانٹ somebody who wants country's benefit. تو who would they pick؟ زرداری صاحب یا نواز شریف صاحب؟ Let me assure you, Arfa Bibi, the time of picking up people is over. آپ اندازہ نہیں کر سکتے. کل رات کو میں ایک اسپیس سیشن میں تھا، وہ اوریجنلی علی نے کہا تھا
کہ 45 منٹس کے لیے وہ اسپیس اسٹیشن ہوگا. آپ یقین جانیے کہ 1.5 گھنٹے سے زیادہ جاری رہا, اور 1.5 گھنٹہ اور ہم لگے رہ سکتے تھے, کام کرتے رہتے, بات کرتے رہتے, تو وہ ختم نہیں ہونا تھا. آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کیا پیشن ہے اس وقت لوگوں کا. اب آپ اس قسم کی چوز نہیں کر سکتے کہ جی میں نے اس کو بنانا ہے یا اس کو بنانا ہے, اس کو نہیں بنانا یا اس کو نہیں بنانا. حالات بدل چکے ہوئے ہیں, بالکل بدل چکے ہوئے ہیں. حالات ان کے کنٹرول میں نہیں ہیں. ان کے کنٹرول میں ہوتے تو یہ الیکشن کروا دیتے. ان کے کنٹرول میں ہی نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ کس نے جیتنا ہے اور اس کو اس نے جیتنے نہیں دینا. سو امریکہ بہادر یا برطانیہ بہادر, اب حالات ان کے کنٹرول میں بھی رہی ہے. جتنا مرضی کوشش کر لیں لوگوں کو ایک آدھی سیٹ کے اوپر, 2-4 سیٹوں کے اوپر کر لیں گے, بٹ دیٹس جسٹ اباؤٹ آل. بلک آف دا سیٹس کے اوپر آپ یہ پی ٹی آئی کو جیتنے سے نہیں روک سکتے. تو الیکشن ہوں گے تو پی ٹی آئی جیتے گی. سو کنسیکوینٹلی ریورس گیئرز میں جب میں سوچتا ہوں تو مجھے الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے, ایٹ لیسٹ فار دا فورسیبل فیوچر. یہ جو کسی زمانے میں جو آپ کر سکتے تھے, انجینئرنگ کرتے تھے, الیکشن کی انجینئرنگ کرتے تھے, اب اس قسم کی انجینئرنگ جو ہے وہ پاسبل نہیں ہوگی. اب دیکھیے میں نے جیسے پہلے عرض کیا ہے کہ جو الیکشن ہوتا ہے وہ پی ٹی آئی جیت رہی ہے. کیا اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ پی ٹی آئی جیتے؟ کیا جو گورنمنٹ ان پاور ہے وہ چاہتی ہے کہ پی ٹی آئی جیتے؟ نہیں. ان کی خواہش کے برعکس پی ٹی آئی جیت رہی ہے. اور جب جنرل الیکشن ہوں گے تو آپ دیکھیے گا کہ اس ملک میں جو ٹرن اوور ہوگا, ٹرن آؤٹ ہوگا, جو لوگ آئیں گے, I envisage کہ that would be in the vicinity of about 70+%. ہر بندہ جو ہے, میں آپ سے بڑی مزے کی بات آپ کو سناتا ہوں کہ پہلے لوگ ہمیں ہمارے سپورٹر ملتے تھے تو کہتے تھے جی ہم آئیں گے ووٹ دینے کے لیے. تو اب وہ کہتے ہیں, پنجابی میں کہوں گا, وہ پنجابی میں کہتے ہیں, بلک پیپل ون ٹاکس ٹو بیسیکلی دے ٹاک ان پنجابی. دے سیڈ جی پچھلی باری تے کلا آ کے ووٹ دیتا سی, ہن ٹپر لے کے آ گے. یہ ہے جذبہ, یہ ہے انتھوزیازم. کہتے جی پچھلی باری تے کلے آئے سا, ہن ٹپر لے کے آ گے. انشاءاللہ اللہ کنٹرول نہیں ہو سکتا, یہ جذبہ کنٹرول نہیں ہو سکتا. مگر سر آئی ول اسٹے ان کانٹیکٹ ود یو. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ خان صاحب ڈونٹ لیٹ ہم بی سراؤنڈیڈ بائی دوز ہو آر ٹاؤٹس. اور وہ آپ لفظ استعمال کرتے ہوتے ہیں سنکنگ شپس ریٹ, وہ کیا لفظ آپ یوز کرتے ہوتے ہیں؟ وہ ریٹس who jump the ship. وہ دیکھیے وہ حالت وہ ہوتی ہے کہ جب جہاز اچکولے کھاتا ہے نا, تو یہ جو ریٹس ہوتے ہیں نا جمپ کرتے ہیں اپنی جان بچانے کے لیے, اور گرتے کہاں ہیں؟ سمندر میں. وہاں جا کے ڈوب جاتے ہیں, وہاں جان دیتے ہیں. تو یہ ہمارے جو ریٹس ہیں نا, وہ جس تیزی سے انہوں نے شپ جمپ کیا نا, اب وہ ہاتھیں جوڑ کے کہہ رہے ہیں ہمیں واپس لے لیجیے. آپ کو شیئر کر رہا ہوں آپ سے. یہ اللہ تعالیٰ میرے کا حامی و ناصر رہے. بہت شکریہ. بس اللہ کرے کہ کوئی قدم اٹھا سکے اس ملک کی ترقی کے لیے. پاکستان کا اللہ حامی و ناصر رہے. آپ ان کے آرٹیکلز پڑھا کریں. جناب رؤوف حسن صاحب کے بہت خوبصورت لکھتے ہیں, دا نیوز میں آپ کے آرٹیکلز آتے ہیں, آپ ان کو دیکھا کریں. بھی میں نے ان کا پچھلا آرٹیکل دیکھ رہی تھی, میں نے کہا کہ یو وڈ لو اٹ. پاکستان کو صرف پاکستان کے تناظر میں مت دیکھیے گا, پاکستان کو اگر آپ نے دیکھنا ہے تو انٹرنیشنل تناظر میں دیکھیں. بہت شکریہ آپ لوگوں کے واچ کرنے کا, اور میں اس سے زیادہ شکر گزار ہوں جناب رؤوف صاحب کی, رؤوف حسن صاحب کی, کہ آپ نے ٹائم دیا. آپ نے دوبارہ ملاقات کی منتظر. آج اجازت دیجیے سر, خدا حافظ. تھینک یو, خدا حافظ جی, السلام علیکم. You are watching E-Awaaz TV, Voice of Community.